अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कबीलों और कौमों ने अपने दौर में बहुत से नुमायाँ कारनामे सर अंजाम दिए और पाकिस्तान की तारीख़ में बहुत से ऐसे कबाइल हैं जिन्होंने पाकिस्तानी तारीख़ पर गहरे असरात छोड़े। आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मेरा कबीला, और आज हम सियाल कौम के बारे में तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। हिंदुस्तान के इलाके दारानगर से पहनवार राजपूतों की एक शाख जौनपुर के इलाके में मुंतकिल हुई। उनका एक सरदार राय शंकर वल बलज देव के नाम से जाना जाता है। राय शंकर के 3 बेटे थे जिनके नाम घियो, टीयो और सियो रखे गए। घियो से पिंडी घेब के घेबों, दूसरे बेटे टीयो से शाहपुर के टवानों के कबाइल आबाद हुए, जबकि सैयों की औलाद में से जंग के सियाल कबाइल आगे बढ़े। सियों को सफ़र करने का बहुत शौक़ था। वो सफ़र करता हुआ जोधन, जिसे आजकल पाकपतन कहा जाता है, वहाँ पहुँचता है। इसी दौरान उसने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर इस्लाम कबूल किया और आपने उसका नाम सैयों से तब्दील करके सियाल रखा। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर ने राय सियाल की शादी अपने एक मुरीद और अम्वाली के सरदार बहाउद्दीन मेकन की लड़की से करा दी, जिसका नाम सौभाग था। मेकन सरदार ने अपनी बेटी को दरियाए जेहलम के किनारे कुछ जागीर भी अता की। राय सियाल पाकपतन के इलाके 18 हज़ारी में कोटली बाकर शाह हुसैन में आकर आबाद हुआ। ये कस्बा आज भी उसी नाम से मौजूद है। कुछ अरसा कोटली बाकर शाह हुसैन में क़याम के बाद राय सियाल वहाँ से शोरकोट के इलाके में मुंतकिल हो गया। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह का मामूल था कि वो साल में एक मरतबा ज़रूर अपने मुरीदों से मिलने के लिए जाया करते थे। राय सियाल भी आपका एक मुअद्दब मुरीद था। उस ज़माने में मौजूदा झंग शहर के करीब एक जंगल में छोटी छोटी झोंपड़ियों पर मुश्तमिल एक बस्ती थी जिसे झांगी या झांग कहा जाता था। सन 1228 के ज़माने में बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह राय सियाल से मिलने के लिए गए तो राय सियाल उनके इस्तकबाल के लिए झांगी के जंगल में चला गया। शहर से कोसों दूर इस कदर शानदार इस्तकबाल पर हज़रत फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह अलैह ने खुश होकर राय सियाल को बिशारत दी कि राय सियाल की औलाद इस इलाके को आबाद करेगी और इस इलाके पर हुक्मरानी भी करेगी। उसके बाद राय सियाल ने झांगी के जंगल में सुकूनत इख्तियार कर ली और वहाँ एक शहर आबाद किया जिसका नाम झंग सियाला था। आहिस्ता आहिस्ता मुख्तसर होते हुए इस शहर का नाम सिर्फ झंग रह गया। राय सियाल की औलाद से सियाल कौम या कबीले की बुनियाद पड़ी। राय सियाल के 3 बेटे थे जिनके नाम भरमी, कोहली और महनी थे। इन तीनों बेटों से सियालों के 3 सिलसिले आगे बढ़े जिनको भरमी सियाल, कोहली सियाल और महनी सियाल कहा जाता है। राय सियाल को दस्तयाब ज़मीन उसकी औलाद के लिए कम थी, इसलिए अम्वानी सरदार ने उसे पेशकश की कि उसकी औलाद जिस कदर ज़मीन को आबाद करेगी वो ज़मीन उनकी मलकियत होगी। उसके बाद राय सियाल के बेटों ने थल के इलाके में मुख्तलिफ बस्तियां आबाद की, जिनमें से टिब्बा भरमी, कोट महनी और किला कोहली के नाम से आज भी मौजूद हैं। सियाल कौम ने झंग में तकरीबन 360 साल तक हुक्मरानी की और इस अरसा में सियालों के 18 हुक्मरान आए। इन 18 हुक्मरानों में से 2 हुक्मरानों ने तारीख में बहुत ज़्यादा शोहरत पाई, जिनमें एक नवाब मल खान और दूसरे नवाब वलीदाद खान थे। नवाब मल खान ने 17 सितंबर सन 1462 में झंग का इक़्तिदार संभाला, जिसे सियाल हुकूमत का बाज़ाब्ता पहला हुक्मरान माना जाता है। नवाब मल खान ने आखिरी 9 हुक्मरान को शिकस्त दी और अपनी सल्तनत कायम की। नवाब मल ने ऐलान किया कि जो सियाल काश्तकारी के लिए ज़मीन लेकर उसे आबाद करेगा उसे इस ज़मीन का मालिक बना दिया जाएगा। इस तरह
بہت سی غیر آباد زمینوں کو آباد کیا گیا۔ مل خان نے اپنے دور اقتدار میں بہت سے ترقیاتی کام کروائے، جن میں سڑکیں، پل اور قلعے بنائے گئے، اور سلطنت کے دفاع کے لیے باضابطہ طور پر پہلی دفعہ فوج بھی تشکیل دی گئی۔ نواب مل خان نے 1503 تک جنگ پر حکمرانی کی۔ اس کے بعد سیال سلطنت کے 13ویں حکمران نواب ولی داد خان نے 1739 میں اقتدار سنبھالا۔ فوج کی تعداد کو 10,000 تک لے کر گیا، پہلا بارود خانہ بنوایا، انگریز ماہرین کی خدمات لے کر فوج کو بندوق اور توپ چلانے کا فن سکھایا۔ سید عزت علی کی سیٹلمنٹ رپورٹ 1857 کے مطابق نواب ولی داد خان کے دور میں جھنگ ریاست کا رقبہ 6,700 مربع میل پر مشتمل تھا، اور اس وقت جھنگ ریاست کا شمار بر صغیر کی ترقی یافتہ ریاستوں میں ہوتا تھا۔ جھنگ ریاست منکیرا سے راوی اور کمالیہ تک پھیلی ہوئی تھی۔ نواب ولی داد خان کے زمانے میں تمام فیصلہ جات شریعت محمدی کے مطابق کیے جاتے تھے، چور کے ہاتھ کاٹے جاتے۔ اس کے علاوہ اس دور حکومت میں جوان خواتین اور مردوں کے ننگے سر گھومنے پر پابندی لگائی گئی۔ محصول چوکیوں کا نظام بنایا گیا۔ محصولات سے ہر شہری کو 2 روپے سالانہ دیے جاتے تھے، جو آج کے حساب سے لاکھوں روپے بنتے ہیں۔ سن 1763 میں نواب ولی داد کا انتقال ہوا۔ اس کے بعد اس کا داماد عنایت اللہ خان حکمران بنا۔ عنایت اللہ کے دور میں نول، بھنگو، مینگن، مرل اور فیگر کے پرانے قبائل کے ساتھ سیالوں کی لڑائیاں رہیں، اور سیالوں نے ان تمام کو اپنے علاقوں سے بے دخل کر دیا۔ اس کے علاوہ پنجاب کے کھرلوں اور بلوچوں کے ساتھ بھی سیالوں کی لڑائیاں رہیں۔ سیالوں کے رشتہ داروں اور رشید پور کے سیالوں نے بھی سیال حکومت کو تنگ کیے رکھا۔ رشید پور کے سیالوں نے جنگ پر حملہ کیا اور خان کو قیدی بنا لیا۔ خان 7 ماہ تک قید رہا۔ سن 1803 میں سکھوں نے چنیوٹ، جبکہ 1806 میں جنگ سیالوں سے چھین لیے۔ سیالوں کے آخری حکمران احمد خان سیال نے سن 1808 میں دونوں علاقے واپس حاصل کر لیے۔ سن 1810 میں مہاراجہ رنجیت سنگھ نے تمام علاقہ پر قبضہ کر لیا اور احمد خان سیال کو لاہور کی جیل میں قید کر دیا۔ رائے احمد خان کی حکومت سن 1822 تک رہی۔ سن 1857 تک یہ علاقے سکھوں کے پاس رہے اور بعد میں انگریزوں کے پاس چلے گئے، جو سن 1947 میں قیام پاکستان کے ساتھ آزاد ہوئے۔ سیال ایک زمیندار قبیلہ ہے اور یہ پنجاب کے علاوہ سندھ اور بلوچستان میں بھی آباد ہے۔ سیال قوم سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنے نام کے ساتھ سیال، مہر، نواب، سردار اور جٹ سیال یا چودھری لکھتے ہیں۔ پنجاب میں سیال جھنگ، سرگودا، فیصل آباد، توبہ ٹیک سنگھ، خوشاب، منڈی بہاؤالدین، اٹک، ساہیوال، مظفر گڑھ، گجرات اور شاہ پور میں کثرت سے آباد ہیں۔ رائے سیال کے تینوں بیٹوں سے آگے 80 سے زائد قبائل نے وجود پایا۔ عمومی طور پر کہا جاتا ہے کہ جس قوم یا قبیلے کے آخر میں آنا آتا ہے وہ تمام سیال قبائل ہیں، جیسے دولتانہ، سرگانہ، کملانہ وغیرہ۔ اسی طرح سیال قوم کی بہت سی نامور شخصیات نے پاکستان کی بہت زیادہ خدمت کر کے اپنا نام زمانے میں منوایا، جن میں معروف عالم دین ڈاکٹر محمد طاہر القادری، ممتاز دولتانہ، MP محمد اعظم چیلا، سابق وزیر رضا حیات ہراج، سابق وزیر ریاض فتیانہ، مشہور ادیب عبد الخالق سرگانہ، سابق گورنر پنجاب رفیق رجوانہ، RPO بلال کمیانہ، MPA غلام بی بی بھروانہ اور بہت سی نامور شخصیات شامل ہیں۔ ناظرین، تاریخ میں مختلف روایات پائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے بعض دفعہ تاریخی حقائق میں اختلافات بھی پائے جاتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے دینا چاہیں
तो कमेंट बॉक्स का ज़रूर इस्तेमाल करें।